جی بیٹے सबक का आखिरी पैराग्राफ है। मौत बरहक है। मौत कहते हैं कि अटल हकीकत है, मौत बरहक है। कुरान मजीद में इरशाद होता है ना, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जान को मौत का जायका चखना है। कोई नफ्स कोई जान ऐसी नहीं है अल्लाह ताला ने पैदा की जिसको मौत नहीं आएगी, तो हर जान को मौत का जायका चखना है। ठीक है। कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, हर चीज़ हलाक हो जाएगी, हर चीज़ फना हो जाएगी सिवाय अल्लाह ताला के। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो लाफानी है, बाकी हर चीज़ फ़ानी है, हर चीज़ ख़त्म होने वाली है। तो कहा जा रहा है जी मौत जो है वो भी बरहक है। मरना सबको है मगर मरने में फ़र्क है। तो मरना तो सब नहीं है, लेकिन मरने में भी फ़र्क है। मिर्ज़ा साहब ने ख़ासी उम्र पाई, मिर्ज़ा साहब ने ख़ासी उम्र पाई। तकरीबन इनकी जो बेटे आप लोगों ने मिर्ज़ा साहब के मतलब अभी आ रहा है ऊपर के 76 साल तकरीबन उन्होंने ऊपर पैराग्राफ में ज़िक्र हुआ है कि 76 साल की उम्र थी तकरीबन। तो मिर्ज़ा साहब ने ख़ासी उम्र पाई, मगर उनकी वफ़ात का सदमा इसलिए ज़्यादा है कि ऐसे काबिल, ऐसे शरीफ और ऐसे वज़ादार लोग ज़माना पैदा नहीं करेगा। ऐसे काबिल, ऐसे शरीफ और ऐसे वज़ादार, वज़ादार बेटे रख रखाव वाले, तो ऐसे वज़ादार लोग ज़माना पैदा नहीं करेगा। अफसोस के प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद अब वहाँ हैं जहाँ हमारी नेक आरज़ुएँ रहती हैं। नेक आरज़ुएँ हमारी कहाँ आरज़ुएँ, ख्वाहिशें, हमारी नेक आरज़ुएँ, हमारी ख्वाहिशें हैं कि हम जन्नत में, अल्लाह ताला हमें जन्नत अता फरमाए, हमें भी, हमारे वालिदैन को भी, अज़ीज़-ओ-क़ारिब को भी, दोस्त अहबाब को भी, मुतल्लिक़ उनको भी, तमाम अहले इस्लाम को। तो जहाँ पर कहते जी हमारी नेक आरज़ुएँ रहती हैं प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, अब वहाँ हैं जन्नत में। ऐसी जामिउल उलूम हस्ती से महरूम होने का हमें जितना भी गम हो कम है। जामिउल उलूम जो तमाम उलूम का अहाता किए हुए हो। जामिउल उलूम हर फन मौला तमाम उलूम में माहिर, हर फन मौला तमाम उलूम में माहिर। तो ऐसी जामिउल उलूम हस्ती से महरूम होने का हमें जितना भी गम हो कम है। अब कहाँ लोग इस तबीयत के, अब कहाँ लोग एक इस तबीयत के। शाहिद अहमद देहलवी ने आगे शायराना अंदाज के अंदर एक मिसरा बोला है कि अब कहाँ लोग इस तबीयत के, इस मिजाज के लोग आज कहते हैं जो दुनिया में मौजूद ही नहीं है, खुद गर्जी आम है। अच्छा जी, ये था बेटे सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, जो कि मुसन्निफ़ शाहिद अहमद देहलवी की किताब गुंजीना जौहर से अख़ज़ किया गया था, लिया गया था। आइए अब इस सबक की एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। आप लोगों ने बेटे एक्सरसाइज से पहले ये बात ज़िक्र करता चलूँ कि आप लोगों ने इस सबक का ख़ुलासा जो है वो अच्छे से याद करना है, और ख़ुलासा इम्तिहानी पर्चा में आपको पता है कि लाजमी सवाल है 5 नंबर का। तो आप लोगों ने ख़ुलासे को अच्छे अंदाज में याद करना है। इसी तरह इस सबक के जो मुश्किल अल्फाज के मानी हैं उनको बड़े ही अच्छे अंदाज में लिखना भी है और याद भी करना है, और एक दूसरे को कोशिश किया करें, घर के किसी फ़र्द को सुना लिया करें ताकि आप लोगों को अच्छे अंदाज में वो याद हो सके। तो आइए एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। एक्सरसाइज में बेटे जो सबसे पहला सवाल दिया गया है, दर्ज झेल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। दर्ज झेल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। तो क्या है जी सबसे पहला सवाल, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किस लिए लिखते थे। सवाल क्या है जी, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किस लिए लिखते थे। इसका जवाब इंतहाई आसान है, आप लोग पढ़ के आ चुके हैं कि मिर्ज़ा साहब जो हैं किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे। मिर्ज़ा साहब किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे, और ना ही किसी की फरमाइश पर लिखते थे, बल्कि उस वक़्त लिखते थे जब खुद उनका लिखने को जी चाहा, और वो रुपये पैसे के लिए भी नहीं लिखते थे। कितनी बातें हैं जी, चंद एक बातों का तज़किरा कर दें कि मिर्ज़ा साहब किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे, और ना ही पैसे के लिए लिखते थे, और किसी की फरमाइश पर भी नहीं लिखते थे। किस वक़्त लिखते थे, जब उस वक़्त लिखते थे जब उनका ख़ुद लिखने को जी चाहा, और अपनी तस्कीन के लिए लिखते थे, काम करते थे अपनी तस्कीन के लिए, अपने सुकून के लिए। ये था बेटे सवाल नंबर 1। सवाल नंबर 2 है जी, लाहौर के पब्लिशरों के साथ मिर्ज़ा साहब का रवैया कैसा था। लाहौर के पब्लिशरों के साथ मिर्ज़ा साहब का रवैया कैसा था। तो लाहौर के पब्लिशरों के साथ कहते हैं जी मिर्ज़ा साहब का रवैया ऐसा था कि लाहौर के अक्सर पब्लिशरों ने मिर्ज़ा साहब से किताबें लिखवानी चाहीं और बड़ी बड़ी रकमें पेश की, मगर मिर्ज़ा साहब ने उन्हें एक लफ्ज़ भी
لکھ کر نہیں دیا۔ اسی طرح کہتے ہیں جی ایک پبلشر صاحب لاہور سے دلی محض اس غرض سے آئے تھے کہ مرزا صاحب سے ناول لکھوائیں گے، مگر مرزا صاحب نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ مجھے یہ منظور نہیں کہ جو کام کر رہا ہوں اسے چھوڑ کر آپ کے لیے ناول لکھوں۔ تو یہ تھا مرزا صاحب کا مزاج، کن کے ساتھ؟ لاہور کے پبلشروں کے ساتھ رویہ تھا۔ سوال نمبر ہے جی 3، مرزا صاحب کی معرکۃ الآراء کتاب کا نام اور مرتبہ بیان کیجیے۔ تو آپ لوگ بیٹے سبق کی ریڈنگ کے دوران بھی میں نے بتایا تھا آپ سے، انتہائی اہم سوال ہے اور آسان بھی ہے۔ جواب ہے اس کا جی مرزا صاحب کی معرکۃ الآراء کتاب کا نام مذہب اور باطنیت ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ اگر اردو کی 100 عمدہ کتابیں چھانٹی جائیں تو ان میں مذہب اور باطنیت کو ضرور شریک کرنا پڑے گا۔ سوال نمبر آ گیا بیٹے 4، مرزا صاحب کی کن 2 شخصیات سے عزیز داری تھی؟ مرزا صاحب کی کن 2 قومی شخصیات سے عزیز داری تھی؟ تو بڑا یہ آسان جواب ہے، مرزا صاحب کی سر سید احمد خان اور منشی ذکاء اللہ سے عزیز داری تھی۔ مرزا صاحب کی سر سید احمد خان اور منشی ذکاء اللہ سے عزیز داری تھی۔ سوال نمبر ہے جی 5، مرزا صاحب نے کس کالج میں تدریس کے فرائض انجام دیے؟ تو اس کا جواب ہے جی مرزا صاحب نے سن 1906-07 میں 2 سال علی گڑھ میں پڑھایا اور اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی کے پروفیسر ہو گئے۔ سوال نمبر ہے جی 6، مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ کیا تھا؟ مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ مطالعہ کتب تھا۔ جواب کیا جی مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ مطالعہ کتب تھا، نئی سے نئی کتابیں پڑھتے رہتے تھے۔ پینشن لینے کے بعد بھی ان کا یہی شغل جاری رہا، وہ پینشن کا بڑا حصہ کتابیں خریدنے میں ہی صرف کر دیتے تھے۔ سوال نمبر ہے جی 7، مصنف کے پروگرام دانشکدہ میں شرکت کی درخواست پر مرزا صاحب نے کیا جواب دیا؟ جی بیٹے آج ہی کے سبق میں ہم لوگ ریڈنگ کر کے آئے اس پیراگراف کی، تو سوال ہے مصنف کے پروگرام دانشکدہ میں شرکت کی درخواست پر مرزا صاحب نے کیا جواب دیا؟ تو مصنف کے پروگرام دانشکدہ میں شرکت کی درخواست پر مرزا صاحب نے جواب دیا کہ مجھے آدمی شہرت کے لیے کام کرتا ہے یا دولت کے لیے؟ مجھے نہ اس کی ضرورت ہے نہ اس کی، کہ نہ تو مجھے دولت کی ضرورت ہے نہ شہرت کی ضرورت ہے۔ بڑا ہی آسان جواب ہے۔ آئیے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی بیٹے آگے سوال نمبر ہے جی 7 یا 8۔ آگے سوال نمبر ہے جی 8، مرزا محمد سعید کا حلیہ بیان کیجیے۔ آج ہی کے سبق میں بیٹے یہ بھی آپ لوگ پڑھ گئے ہیں مرزا محمد سعید کا حلیہ کیا تھا۔ تو مرزا محمد سعید کے حلیہ کے بارے میں لکھا ہوا تھا جی کہ گہرا ڈیل، اجلا رنگ، کشادہ پیشانی، گھنی بھوؤں کے سائے میں بڑی بڑی روشن آنکھیں، رخساروں کی ہڈیاں ابھری ہوئی، کترواں مونچھیں، ہنستے تو سامنے کے 2-4 دانت ٹوٹے ہوئے نظر آتے مگر برے نہ لگتے تھے، داڑھی منڈی ہوئی، دھان پان سے آدمی تھے۔ یہ تھا بیٹے اس کا جواب۔ اگر سوال نمبر ہے جی 9، مرزا صاحب کے دونوں ناولوں کے نام تحریر کریں۔ تو یہ ناول کل کے لیکچر میں آپ لوگوں نے نام پڑھے تھے ان کے، تو مرزا صاحب کے دونوں ناولوں کے نام یہ ہیں، یاسمین اور خواب ہستی۔ مرزا صاحب کے پہلے ناول کا نام ہے یاسمین اور دوسرے ناول کا نام کیا ہے؟ خواب ہستی۔ آگے سوال ہے پطرس بخاری سے مرزا صاحب کے تعلق کو اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ پطرس بخاری سے مرزا صاحب کے تعلق کو اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ تو آپ لوگوں کو بیٹے پتہ ہے پطرس بخاری کا جو تعلق تھا مرزا صاحب سے وہ استاد اور شاگرد کا تھا، مطلب پطرس بخاری جو تھے یہ شاگرد تھے اور مرزا محمد سعید جو ہیں یہ ان کے استاد تھے۔ تو کیا کہا جائے گا جواب میں؟ آپ لکھیں گے جی پطرس بخاری نے مرزا صاحب سے اکتساب علم کیا، بعد میں پطرس خود انگریزی کے پروفیسر ہو گئے تھے، مگر اپنی غیر معمولی قابلیت و ذہانت کے باوجود مرزا صاحب کی علمیت کے آگے اپنے آپ کو ہیچ سمجھتے تھے، کم تر سمجھتے تھے۔ اتنا جواب اس کا مناسب ہے، ٹھیک ہے جی۔ پطرس بخاری سے مرزا صاحب کے تعلق کو اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ تو آپ کے سامنے جواب آ چکا ہے اس کا۔ آئیے اب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔